अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूं। प्यारे दोस्तों, क्या आपने कभी ये सोचा है कि वो देवमालाई मखलूकात जिनके बारे में हम कहानियों और फिल्मों में सुनते और देखते आए हैं, क्या वो सिर्फ हमारी तखय्युलात की पैदावार हैं या इनका इस दुनिया में कभी वजूद भी रहा है? आज हम आपको 7 ऐसी हैरत अंगेज मखलूकात के बारे में बताएंगे जिन्हें लोग हमेशा से देवमालाई समझते रहे, लेकिन हकीकत में इनके वजूद के शवाहिद मिल चुके हैं, जिन्हें देख और सुनकर आप ना सिर्फ हैरान होंगे बल्कि ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि हमारी दुनिया कितनी पुरस्कार और दिलचस्प रही होगी। ये मखलूकात ना सिर्फ अपनी शक्ल सूरत में अनोखी थीं, बल्कि इनके साइज, ताकत और तर्ज जिंदगी ने इन्हें एक अलग मकाम दिया। आज की इस वीडियो में हम आपको माजी की उस दुनिया की झलक दिखाएंगे जो आज से हजारों या लाखों साल पहले हमारे इस सयारे पर बसती थी। तो आइए इस दिलचस्प सफर का आगाज करते हैं और इन पुरस्कार मखलूकात की कहानियों को तफसील से जानने की कोशिश करते हैं। देवहीकल सांप। प्यारे दोस्तों, देवहीकल सांप हमेशा से इंसानों की कहानियों का हिस्सा रहे। कदीम तहजीबों में इन्हें खौफ और ताकत की अलामत समझा जाता था। मिसाल के तौर पर हिंदू मत में वसूकी नामी देवहीकल सांप का जिक्र मिलता है जो समंदरी हलचल का सबब बनता था। इसी तरह मिस्री देवमालाई कहानियों में अपोफस नामी सांप का जिक्र है जो रोशनी और अंधेरे के दरमियान जंग का किरदार अदा करता है। लेकिन सवाल यह है कि क्या ये देवमालाई सांप सिर्फ कहानियों तक महदूद हैं? हकीकत में ऐसे सांप इस दुनिया में मौजूद थे और इनके शवाहिद आज भी मिल रहे हैं। टाइटिनो बुआ नामी सांप उनमें सबसे ज्यादा मशहूर है। ये देवहीकल सांप जनूबी अमेरिका के जंगलात में पाया जाता था और इसका साइज तकरीबन 42 फुट तक था। ये इतना बड़ा था कि किसी भी बड़े जानवर को आसानी से निगल सकता था। आज के जमाने में शायद ही ऐसा कोई सांप हो जो इसके बराबर हो। इसी तरह वासुकी इंडेक्स नामी एक और देवहीकल सांप भारत के इलाके गुजरात से दरियाफ्त हुआ। इसका साइज 50 फुट तक बताया जाता है, जो तकरीबन 3 लैमोजीन गाड़ियों के बराबर है। ये सांप अपने वक्त के एपेक्स प्रेडेटर्स में थे, यानी शिकार की दुनिया के बादशाह। इनका शिकार करने का तरीका इंतहाई हैरानकुन था। ये सांप अपने शिकार को जकड़कर उसकी सांस रोक देते और फिर उसे निगल लेते। ये सांप लाखों साल पहले हमारे इस सयारे पर मौजूद थे, लेकिन वक्त के साथ बदलते माहौल और कुदरती तब्दीलियों की वजह से ये नापैद हो गए। ताहम इनके फॉसिल्स और बाकियात आज भी इनकी हकीकत की गवाही दे रहे हैं। प्यारे साथियों, क्या आपने कभी ये सोचा है कि अगर ये सांप आज भी मौजूद होते तो दुनिया कैसी होती? ये सोच ही इंसान को खौफ और हैरत में मुब्तला कर देती है। नंबर 2, यैटी और बिगफुट। दोस्तों, यैटी और बिगफुट की कहानियां हमेशा से इंसानी तजस्सुस का हिस्सा रही हैं। हिमालय के बर्फानी पहाड़ों से लेकर अमेरिका के घने जंगलात तक इन अजीबो गरीब मखलूकात के बारे में सनसनीखेज किस्से सुनाए जाते हैं। कहा जाता है कि यैटी, जो 2 टांगों पर चलने वाली मखलूक है, हिमालय के पहाड़ों में रहती है। इसे अक्सर बर्फ के देव के तौर पर बयान किया जाता है जो लोगों से दूर रहना पसंद करता है। सन 1951 में माउंट एवरेस्ट के करीब यैटी के कदमों के निशानात दरियाफ्त किए गए, जिन्हें दुनिया भर में काफी शोहरत मिली। लेकिन बाद में पता चला कि ये निशान एक भालू के थे। ताहम यैटी के बारे में कहानियां आज भी जिंदा हैं। हिमालय की मकामी तहजीबें अब भी इसे अपने कल्चर का हिस्सा मानती हैं और कई लोग इसके वजूद पर यकीन रखते हैं। दूसरी तरफ बिगफुट की कहानी शुमाली अमेरिका की मकामी तहजीबों से जुड़ी हुई है। बिगफुट को एक लंबे बालों से भरे और ताकतवर मखलूक के तौर पर बयान किया जाता है। 1967 में एक वीडियो मंजरेआम पर आई जिसमें दावा किया गया कि बिगफुट को कैमरे में कैद किया गया है। ये वीडियो आज भी बिगफुट के शवाहिद में सबसे ज्यादा मशहूर और मुस्तनद मानी जाती है। हालांकि कई लोग इसे जाली समझते हैं, लेकिन हैरत अंगेज तौर पर इन कहानियों की जड़ें माजी में मिलती हैं। दोस्तों, तकरीबन 37 लाख साल पहले अफ्रीका के गर्म इलाकों में ऑस्ट्रेलोपैथिक्स नामी मखलूक पाई जाती थी। ये मखलूक इंसानों की इब्तिदाई नस्लों में से एक थी जो 2 टांगों पर चलती थी और यैटी या बिगफुट जैसी नजर आती थी। इनके दिमाग का साइज मौजूदा इंसानों से छोटा था और वो न बोल सकते थे और न औजार बना सकते थे। ये कहानियां इस बात का इशारा देती हैं कि इंसानी नस्ल के इर्तिका की कहानी कितनी गहरी और पुरस्कार है। यैटी और बिगफुट की कहानियां न सिर्फ देवमालाई नहीं है, बल्कि इंसानी तारीख की झलक दिखाती हैं जो हमारे तजस्सुस को मजीद बढ़ाती हैं। नंबर 3 पे आता है यूनिकॉर्न। दोस्तों, ये खूबसूरत और पुरअसरार मखलूक जिसके माथे पर एक लंबा सींग होता है, ज्यादातर जादुई ताकतों की अलामत समझी जाती है। लोग इसे खूबसूरती, पाकीज़गी और मौजज़ात का निशान मानते हैं। लेकिन क्या यूनिकॉर्न वाकई कभी इस दुनिया में मौजूद था या ये भी सिर्फ इंसानी तखय्युल की पैदावार है? हकीकत में यूनिकॉर्न का सबसे पहला जिक्र इंडस वैली की तहजीब मेहरौन में मिलता है, जो आज के पाकिस्तान और भारत के इलाके में हजारों साल पहले मौजूद थी। इन मेहरून में एक जानवर दिखाया गया है जिसके माथे पर एक लंबा सींग है
اور کئی ماہرین کا ماننا ہے کہ یہ یونیکورن کی ابتدائی شکل ہو سکتی ہے۔ سائنسدانوں نے اس تصور کو مزید دلچسپ بنایا جب انہوں نے ایلسموتھیریم نامی ایک قدیم جانور کے شواہد دریافت کیے۔ یہ جانور جو تقریباً 40,000 سال پہلے اس زمین پر پائے جاتے تھے ایک دیو ہیکل سینگ دار گینڈے تھے۔ ان کے سینگ کا سائز اتنا بڑا ہوتا تھا کہ وہ ایک بالغ انسان کے برابر ہوتا تھا۔ ایلسموتھیریم زیادہ تر سرد علاقوں میں رہتے تھے اور اپنے وقت کے سب سے بڑے شکار کرنے والے جانور تھے۔ ایلسموتھیریم اور یونیکورن کی کہانیوں کے درمیان مماثلت یہ ظاہر کرتی ہے کہ شاید قدیم انسانوں نے ان دیو ہیکل گینڈوں کو دیکھا اور ان کے بارے میں کہانیاں گھڑی۔ وقت کے ساتھ ان کہانیوں نے ایک جادوئی رخ اختیار کر لیا اور یونیکورن کا تصور وجود میں آیا۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ایلسموتھیریم موسمی تبدیلیوں اور انسانی شکار کی وجہ سے وقت کے ساتھ ساتھ ناپید ہو گئے۔ تاہم ان کے فوسلز اور باقیات آج اس بات کا ثبوت دیتی ہیں کہ ایسی مخلوقات کبھی ہماری زمین پر موجود تھی۔ نمبر 4 پر ہے کاتھولو۔ دوستو، کاتھولو ایک ایسا نام ہے جو خوف، پراسراریت اور دیو مالائی داستانوں کی دنیا میں ایک الگ پہچان رکھتا ہے۔ اس مخلوق کو سب سے پہلے 1928 میں ایک کہانی دی کال آف کاتھولو میں متعارف کروایا گیا جو HP لوو کرافٹ کے تخیل کی پیداوار تھی۔ کہانی میں کاتھولو ایک خوفناک سمندری دیو کے طور پر پیش کیا گیا جس کا جسم آکٹوپس کی طرح تھا اور جو سمندر کی گہرائیوں میں رہتا تھا۔ لیکن کیا یہ مخلوق صرف ایک افسانہ ہے یا اس کا کوئی حقیقت سے تعلق بھی ہے؟ سائنسدانوں نے قدیم سمندری مخلوقات کے فوسلز کی مدد سے یہ انکشاف کیا ہے کہ کاتھولو جیسی مخلوقات واقعی کبھی سمندر کی تہہ میں موجود تھیں۔ سیفالوپوڈز نامی مخلوق جو تقریباً 66 ملین سال پہلے پائی جاتی تھیں، کاتھولو کے تصور سے حیران کن حد تک مشابہت رکھتی ہیں۔ ان کے جسم کی لمبائی 40 فٹ تک تھی جو 2 جراف کے برابر ہوتی تھی۔ یہ قدیم مخلوقات سمندر کی گہرائیوں میں رہتی تھیں اور اپنے شکار کو زبردست طریقے سے قابو کرتی تھیں۔ ان کے طاقتور بازو اور سونڈ انہیں شکار کرنے کی ماہر بناتی تھی۔ یہ جانور اتنے خطرناک تھے کہ سمندر کے کئی بڑے جانور ان کا شکار بن جاتے تھے۔ کاتھولو کی کہانیاں اور ان مخلوقات کے فوسلز ہمیں یہ باور کرواتے ہیں کہ انسانی تخیل اکثر حقیقت کے قریب ہوتا ہے۔ شاید قدیم زمانے میں ان دیو مالائی کہانیوں کو جنم دینے والے لوگ ایسے ہی کسی خوفناک جانور کے فوسل یا باقیات دیکھ کر متاثر ہوتے تھے۔ یہ کہانی صرف ایک افسانہ یا سائنس فکشن نہیں ہے بلکہ انسانی تجسس اور سمندر کی پراسرار گہرائیوں کی نمائندگی بھی کرتی ہے۔ کاتھولو کی یہ داستان ہمیں یہ سمجھنے کا موقع دیتی ہے کہ ہماری دنیا کتنی عجیب و غریب اور پراسرار ہو سکتی ہے۔ دوستو، ہماری اس فہرست میں 5ویں نمبر پر آتا ہے ڈریگن۔ ڈریگن وہ دیو مالائی مخلوق ہے جس کا ذکر دنیا کی تقریباً ہر تہذیب میں ملتا ہے۔ مشرقی ثقافتوں میں یہ مخلوق عقل، طاقت اور خوشحالی کی علامت سمجھی جاتی ہے، جبکہ مغربی تہذیبوں میں اسے خوف، تباہی اور جنگ سے جوڑا جاتا ہے۔ ڈریگن کی کہانیاں نہ صرف قدیم داستانوں بلکہ جدید فلموں، سیریز اور کارٹونز میں بھی زندہ ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ڈریگن واقعی کبھی اس دنیا میں موجود تھے؟ تو ماہرین کا ماننا ہے کہ ڈریگن کا تصور دراصل قدیم زمانے میں لوگوں کو ملنے والے ڈائنوسارز کے فوسل سے آیا۔ جب لوگ ہزاروں سال پہلے زمین کھودتے یا پہاڑوں کی مٹی میں عجیب و غریب ہڈیاں دیکھتے تو وہ انہیں ایک دیو ہیکل اور خطرناک مخلوق سے جوڑ دیتے تھے۔ انہی باقیات نے ڈریگن جیسی مخلوق کے تصور کو جنم دیا۔ لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ ڈریگن جیسی مخلوق حقیقت میں بھی موجود تھی اور اسے کیٹسوکوٹلس کہا جاتا تھا۔ یہ دنیا میں اڑنے والا سب سے بڑا جاندار تھا جو تقریباً 66 ملین سال پہلے زمین پر موجود تھا۔ اس کی چونچ ایک انسان کے قد کے برابر تھی اور اس کے پروں کا پھیلاؤ اتنا وسیع تھا کہ یہ آسانی سے کسی ڈریگن کا گمان دلاتا تھا۔ کیٹسوکوٹلس کی غذا میں زیادہ تر مرے ہوئے ڈائنوسار اور ان کے بچے شامل ہوتے تھے۔ یہ دیو ایکل پرندہ زمین پر موجود دیگر مخلوقات کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ تھا اور اس کی موجودگی زمین کے ایک منفرد ماحولیاتی نظام کی عکاسی کرتی ہے۔ ڈریگن کا ذکر صرف ایک کہانی یا افسانہ نہیں ہے بلکہ یہ انسانی تاریخ اور ارتقاء کا ایک دلچسپ پہلو ہے۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کیجیے گا۔ جلدی آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا، آس پاس کے لوگوں کا، اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔